बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। न्यूज़ विद फातिमा में वेलकम। व्यूअर्स, अंबर नाज की जो कल वीडियो अपलोड हुई है जिसमें उन्होंने अपने लॉज की फरमाइश पर स्पेशल पुलाव बनाया, तो यहाँ पर मैं बताऊँ कि इन्होंने जो थंबनेल ऐड किया है सबने इतनी तारीफ़ की अल्लाह इंसाफ करेगा बहुत जल्द। अच्छा, ये थंबनेल जो है और टाइटल है यहाँ पर ये मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा। देखें, पहली बात मैं बताऊं कि अगर यहाँ पर अल्लाह इंसाफ करेगा बहुत जल्द, इन चीज़ में अगर मैं कहूँ कि जो इनके व्यूवर्स हैं, इन्होंने इनकी लास्ट वीडियोस पे या अम्मा की वीडियोस पे या स्पेसिफ़िकली इनकी वीडियोस पे अगर कोई कमेंट किए हैं तो उसमें ये बात जो ये कह रही है अल्लाह इंसाफ करेगा बहुत जल्द, तो ये तो कहने की ज़रूरत है ही नहीं। देखें, पहली बात यह है कि अल्लाह से इंसान को हमेशा रहम मांगना चाहिए, क्योंकि यहाँ किसी को नहीं पता होता कि कौन कितना इंसाफ कर रहा है, कौन कितना गलत कर रहा है। हम कहाँ सही करते करते गलत भी कर रहे हैं। तो हमेशा ठीक है, अल्लाह ताला इंसाफ जो है, अल्लाह ताला जो सही बात है वो ले आता है सबके सामने, एक जो उसको बेहतर वक्त लगता है उस पर। लेकिन हमेशा दुआ ये करनी चाहिए कि अल्लाह ताला सब पर रहम फरमाए, ठीक है। तो यहाँ पर जो भी लास्ट वीडियोस में अंबर की दिखा लोगों को, वो बिल्कुल एबनॉर्मेलिटी दिख रही थी ना उसमें, वो नॉर्मल तो नहीं था उसमें। हम ये तो नहीं कह सकते कि भाई वो नॉर्मल था। जाहिर है जो लोग वीडियोस देख रहे थे वो यही सोच के देख रहे थे कि अब जो है यहाँ पे सारी फैमिली होगी, गेट टुगेदर होगा और जो है इब्राहिम होगा और स्पेसिफ़िकली जो उनकी सास हैं यानी कि इब्राहिम की दादी भी इनके घर आएंगी। तो वहाँ के लिहाज से लोग कोई वीडियो सोच रहे थे कि आप ऐसी कोई वीडियो हम बनाएंगे, क्या दिखेगा हमें, ठीक है, ये चीज़ थी। लेकिन ये जो हुआ था ना, ये बिल्कुल अनएक्सपेक्टेड था लोगों के लिए। लोगों को नहीं पता था कि ये सडनली इतना बड़ा हमें चेंज दिखेगा। और किसी की भी वीडियो में मैं बताऊं जहाँ पे ईद हो, बकरीद हो या इस्लामिक फेस्टिव्स हो, वहाँ पर ये कि भाई कोई किसी के घर नहीं आया, ये बड़ी बात समझी जाती है कि सगा दामाद है जो कि हर वक्त तो ये नज़र आते हैं एक दूसरे को, और ये अचानक से गायब हो गए। तो ज़ाहिर है यार, उस पर लोग बोलते हैं, लोगों का बोलना बनता है। देखो, स्क्रीन पे आके लोग क्यों डरते हैं कि हम ऑन स्क्रीन आ रहे हैं? इसलिए डरते हैं कि उन्हें पता चलता है हमारे जो घर की ढकी हुई छुपी हुई बातें हैं ना, वो चीज़ भी सबको पता चल जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पे इनके घर में शाहज़ेब की नेचर इनसे डिफरेंट है, क्योंकि आई थिंक उसको कोई इतनी गर्ज, देखिए फ़ायदे तो उसको सब हो रहे हैं। जो यूट्यूब से फ़ायदा अंबर को हो रहा है वो शाहज़ेब को भी हो रहा है, इवन कि उनकी अम्मा को भी हो रहा है इनडायरेक्टली, ठीक है, क्योंकि वो शाहज़ेब से लिंक रखती हैं। मगर यहाँ पे इनके घर में जो भी डिस्कशन हुई है वो हुई इतनी पुरस्कार है, वो हुई इतनी हार्ड है कि शाहज़ेब ने इनके घर ना जाने का फ़ैसला किया। क्योंकि इंसान जब ऐसा डिसीजन लेता है तो ऑब्वियस सी बात है उसको ये भी पता होता है कि यार मैं भी प्रोमिनेंट होऊंगा, मेरे बारे में भी पूरी डिस्कशंस की जाएंगी, मेरे बारे में भी पूछा जाएगा कि भाई इसने ऐसा क्यों किया। तो ज़ाहिर है उसके पास भी कोई सॉलिड एविडेंसेस होंगे ना। अगर उसके पास कोई सॉलिड बात नहीं होती तो डेफिनेटली वो डरता कि यार चलो पब्लिक तो जो भी कहेगी, लेकिन फैमिली में भी तो अम्मा अब्बा पूछेंगे, मेरे इन लॉज पूछेंगे, मेरे फ्रेंड्स पूछेंगे कि तुम क्यों नहीं गए, ठीक है। अब यहाँ पर कुकिंग विद शबाना ने भी कहा अपनी वीडियो में, लोग जीने नहीं देते, लोग खा जाते हैं। देखिए, लोग सिर्फ वही बोलते हैं जो हम लोगों को शो ऑफ कराते हैं। नो डाउट शाहज़ेब की चलो लड़ाई थी आपसे, अगर इस वक्त लोग देखते हाँ भाई शाहज़ेब इनके घर में खा रहा है कोने पे बैठा हुआ, तो लोग कुछ भी नहीं बोलते, लोगों के पास कोई प्रूफ नहीं रहता। लोगों ने जब भी देखा जब शाहज़ेब बड़े मज़े से अपने बहनोई को अंबर के हाथ की ईदी देने पहुंच गया और वो दे ऐसे रहता जैसे वो कोई मेडल दे रहा हो, तो जो चीज़ें दिख रही हैं ना उन्हीं को बोला जा रहा है। अगर मैं बात करूँ इस वक्त जो एक हॉट टॉपिक हो रहा है लाइफ विद मरियम में, तो वहाँ पे भी जिस भाई का जो कंट्रीब्यूशन रहा है, जिस बहन की जो कंट्रीब्यूशन रही है, लाइफ विद उमैर का जो कंट्रीब्यूशन रहा है, वो तमाम चीज़ें लोगों ने कंसिडर की हैं, चाहे वो अच्छी हों चाहे वो बुरी हों। वहाँ पर नज़र आ गया, यानी कि दूसरे चैनल जो उनकी शादी में आया हुआ था और वो भी काफ़ी बड़ा चैनल है, उनको भी जो है आड़े हाथों लिया गया है और उनको भी हाईलाइट्स उनकी सबको बताई गई हैं। लेकिन वो आके कभी रोना नहीं लेते कि हाय लोग नहीं छोड़ते, हाय लोग तो खा जाते हैं, हाय अल्लाह इंसाफ करेगा। इस तरीके की बातें करने का क्या मतलब है कि आप एक चैनल चला के लोगों को फेस नहीं कर पा रहे। और दूसरी बात, ये चैनल तो इतना नेचुरल फ्लो होता है, इसमें जो कुछ घर में होता है वो सब नज़र आ जाता है। यहाँ पर अंबर जो है उसने बड़ी चालाकी के साथ जो है इस बात को दबाया है। यहाँ पर उसने कोई पुरानी बात नहीं की, लेकिन अल्लाह इंसाफ करेगा बहुत जल्द। इसमें हो सकता है इसने तहसीन को ही कुछ कहा हो,
سوری محسن کو ہی کچھ کہا ہو، کیونکہ محسن سے ہی اس کی لڑائی ہوئی تھی اور یہ کافی جو ہے ایگریسو ہو گئی تھی. دیکھیں میں ایکسیپٹ کرتی ہوں کہ اس نے اس کا طوطا بیچ دیا، اسے برا لگا، لیکن انسان یہ سوچے کہ یار اگر ہمیں رشتے نبھانے ہیں، ویسے تو سسرال والوں کا رشتہ نبھا رہی ہے، بہت ہے نا، ہر بات سن رہی ہے ان کی، شاذب کے کہنے پہ چل رہی ہے، اپنی ساس سسر سے ملنے جا رہی ہے، اور سارا کچھ کر کے اتنا بدنام ہونے کے بعد، لوگوں کے سامنے لوگوں کے سوالوں کے جواب دینے کے بعد بھی آپ جو ہے اپنی ساسو ماں کے یہاں پہنچ گئے عیدی دینے کے لیے، ٹھیک ہے، جبکہ آپ کے ہسبینڈ نے آپ کو پوچھا نہیں، تو وہاں پہ آپ کیوں کر رہی ہیں؟ سب کچھ ایڈجسٹ کرنا ہے نا آپ کو ان لاس کے یہاں، ٹھیک ہے. اب یہاں پر انسان جب وہاں کے رشتے نبھا رہی ہے، وہ بھی آپ کو شروع میں بہت مشکل لگتا تھا، تو آپ اپنے بھائی کا رشتہ بھی نبھا سکتے تھے. طوطا بیچا تھا، کوئی آپ کی گولڈ نہیں بیچ دی تھی، چین نہیں بیچ دی تھی. اگر آپ کو طوطے سے اتنی محبت تھی تو آپ کو بھی اپنے گھر پہلے ہی اس کو لے کے جانا چاہیے تھا، ٹھیک ہے. اگر اس نے ایک غلط حرکت کی ہے تو اس وقت آپ کو آگے بڑھ کے اپنی، کہتے ہیں نا، اپنی ڈگنیٹی کا پروف دینا تھا کہ یار میں پھر بھی رشتے نبھا رہی ہوں. کیونکہ آئی تو آفٹر آل آپ اپنی اماں کے گھر پھر بھی آئیں اماں سے ملنے، لیکن کیا کیا آپ نے؟ ایک پورا گولا بارود کا بھر کے جو ہے پبلک کے اوپر ڈال دیا اپنے بھائی کے خلاف، ٹھیک ہے. اور دوسری بات یہ آپ نے یہ کہا کہ وہ تو بالکل نہیں کر، انڈائریکٹلی کہا نا کہ جو تحسین ہے بہت پارٹیسپیٹ کرتا ہے اور ایسا ہی ہونا چاہیے بھائیوں کو، اللہ کرے ہمیشہ ایسا رہے. تو بھائی محسن کی جو نیچر ہے وہ تو ماں باپ کے ساتھ بھی ویسی ہے، وہ تو کسی کے ساتھ ہے ہی نہیں کہ وہ بیوی کا بہت زیادہ غلام بنا ہوا ہے. ایون ہاؤ جو لڑکی ہے، کیا نام ہے اس کا، معطر، یہ تو بہت زیادہ جو ہے سیکریفائس کرتی ہے اور بہت زیادہ برداشت ہے اس میں، بہت زیادہ کام کرتی ہے. آپ کہتی ہیں میرا حشر ہو گیا سسرال میں کام کر کر کے، شروع میں تو بہت کچھ بولا تھا نا، بعد میں لوگوں کی کنٹروورسی میں آنے کے بعد آپ خاموش ہو گئی، ٹھیک ہے. لیکن بات یہ، جتنے سال معطر نے گزارے اور گزار رہی ہے، بچے بھی اس کے بڑے ہو گئے، آئی تھنک 7 8 9 10 11 10 سال کے تو ہوں گے، تب بھی اس میں اتنی برداشت ہے، لیکن آپ میں تھوڑے سے دن میں برداشت نہیں تھی. تو اب جو ہے بڑی سمجھداری کے ساتھ تمام باتوں کو کھا پی لیا گیا ہے اور اپنے گھر میں رہا جا رہا ہے. دیکھیں ایسا تو کچھ ہے نہیں، نہ محسن کا بہت زیادہ گھر میں ہولڈ ہے، نہ فائنینشلی طور پہ وہ اتنا اسٹرانگ ہے. تو آپ تو شکر ادا کرو نا کہ بھائی ہمارے اماں ابا ماشاءاللہ اسٹرانگ ہیں، ہم ان کی بیس پہ جاتے ہیں. تو اگنور کر دینا چاہیے. جس شخص کو اپنی زندگی آگے سیٹل کرنی ہے اس کو بہت سی چیزوں کو اگنور کرنا پڑتا ہے. رشتے تو آپ ان لاس کے ساتھ بھی نبھا رہی ہیں، کون سا بڑا آپ کا دل لگتا ہوگا اپنی اماں کے یہاں جا کے، تو آپ نے خود کہا تھا کہ بڑا سکون ہوتا ہے، اور ڈیفینیٹلی وہ تو ہوتا ہی ہے. تو کم از کم یہ سوچنا چاہیے کہ جب ہم یہاں پر تمام چیزوں کو اگنور کر رہے ہیں تو اماں کی سائڈ پہ بھی اگنور کرنا چاہیے، کیونکہ وہاں پہ آپ نے ایک زندگی گزاری ہے، وہاں پہ جو پل آپ نے گزارے وہ ڈیفینیٹلی جتنا سپورٹ ہر مشکل وقت میں ماں باپ کی فیملی کرتی ہے وہ سسرال کبھی بھی نہیں کر سکتا، وہ شوہر کبھی بھی نہیں کر سکتا. کیونکہ اپنے گھر میں آپ بڑے مزے سے پلاؤ بریانی کھاتی تھی اسی معطر کے ہاتھ کی پکی ہوئی، لیکن ان لاس کے یہاں آج آپ کو پکانی پڑ رہی ہے بیف بریانی، ٹھیک ہے. خود ہی آپ نے کہا انڈائریکٹلی اپنے شوہر پہ اس نے طنز کیا ہے. یہ میں بتا دوں کہ سب سکھا دیتے ہیں شوہر، سب سکھا دیتے ہیں، کھانا پکانا، کپڑے دھلوانا اور گھر کے کام سیکھنا، یہ سب آ جاتا ہے شادی کے بعد. ہسبینڈ سب سکھا دیتے ہیں، یعنی کہ ہسبینڈ کے تانے، ہسبینڈ کی جو ہے طنز کرنا، وہ انسان کو سب سکھا دیتا ہے انڈائریکٹلی. امبر نے یہی بات کہی ہے. لیکن یہاں پر جب آپ کو ہسبینڈ سے شکایت ہے تو تھوڑا سا اپنے گھر والوں کے فیور میں آئے، تھوڑا سا اگنور کرنا سیکھیں، تھوڑی سی برداشت سیکھیں. تو جس سمجھداری کے ساتھ ابھی آپ نے دبا دی نا یہ بات کہ بھائی لوگ بہت پوچھ رہے ہیں اب کیا کروں میں، اب خاموش ہی ہو جاؤں، تو بیٹر یہ بھی ہوتا کہ آپ برائی نہ کرتی اپنے گھر والوں کی. جیسے آج آپ اپنے سسرال والوں سے مل رہی ہیں، ایون کہ شاہزیب نے تو منہ بھی نہیں لگایا، وہ تو گیا بھی نہیں. تو اگر اتنی سنسیئرٹی ہوتی نا اپنے گھر والوں سے تو شاہزیب کو منہ بھی نہ لگاتی کہ بھائی تم میری ماں کے یہاں نہیں گئے تو میں کوئی اتنی گری پڑی نہیں ہوں. لیکن جب وہاں برداشت ہے تو اپنے اماں کے یہاں بھی برداشت تھوڑی رکھنی چاہیے ان کے رشتوں میں. سو فرینڈ یہاں پر ویڈیو ہو گئی ہے. اینڈ اف یو لائک مائی ویڈیو سو ہٹ دا بیل آئیکن. آئی ول سائن ان نیکسٹ ولاگ. ٹل دین اللہ حافظ، بائے بائے.